निसाब में शामिल मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की गज़ल हम पढ़ेंगे। ये BA साल दुव्वम के पहले सेमेस्टर के मतलब डिग्री के तीसरे सेमेस्टर के जो तलबा हैं जिन्होंने अपना इख्तियारी मज़मून उर्दू अदब लिया है, उर्दू लिटरेचर स्पेशल उर्दू, उन तलबा के लिए है। मिर्ज़ा गालिब की इस गज़ल का पहला मिसरा है, बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना। मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की गज़ल, ये गज़ल बहुत मशहूर है। बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना। इस गज़ल को हम इस गज़ल के जो मुंतखब अशार हमारे निसाब में शामिल हैं, हम उनको जो है समझने की या उसको ये करने की कोशिश करेंगे। मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब उर्दू के बहुत मशहूर और बहुत अहम नुमाइंदा शुअरा में शुमार किए जाते हैं। सफ़े अव्वल के शुअरा में मिर्ज़ा गालिब का मुकाम है। मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब जैसे कि आप देख रहे हैं, उनकी विलादत 1797 में हुई और उनके इंतकाल 1869 को हुआ। ये उर्दू शुअरा में अब बहुत ही अहम मुमताज़ मुकाम के हामिल हैं। गालिब का ये शेर देखें, गालिब खुद अपने बारे में कहते हैं और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे, हैं और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे। कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़ बयां, और गालिब का जो बयान का अंदाज था वो सब शुअरा से सबसे अलग था, और यही इनफरादियत गालिब को उर्दू में गालिब बनाती है। मिर्ज़ा गालिब उर्दू के एक मशहूर शायर हैं। उर्दू गज़ल को इन्होंने वुस्अतें अता की हैं और उर्दू गज़ल को वुस्अत देने वाले शायर हैं। फ़िक्र व नज़र में इनकी इनफरादियत है। फ़लसफ़ियाना मौज़ूआत को, दक़ीक़ ख़यालात को और अदक़ मौज़ूआत को इन्होंने अपनी शायरी में इस्तेमाल किया है। इनका इजहार करने का जो अंदाज़ होता है, तर्ज़ इजहार, वो सबसे मुनफरिद होता है और ये इंसानी जज्बात को बड़ी नज़ाकतों के साथ अपने शायरी में पेश करते हैं। इनका अंदाज़ बयान बहुत सादा नहीं होता, बहुत ही पेचीदा और गुंजलक होता है। गालिब को समझने के लिए गालिब की खुसूसियत उनकी इनफरादियत है। गालिब के पास नुदरत पाई जाती है। उनके अंदाज़ ख़याल में, उनके पेशकश में, सब में वो नुदरत से काम लेते हैं और वो जिद्दत, उनके फ़िक्र में, तर्ज़ अदा में एक जिद्दत पाई जाती है। इसी वजह से गालिब का मुकाम बहुत ही बुलंद है उर्दू शायरी में। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, ये गालिब की क़लमी तस्वीर है। इस पे नीचे लिखा हुआ है मिर्ज़ा नौशाह नजमुद्दौला दबीरुल मुल्क मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब दहलवी। ये इनका तारुफ है। अब हम मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की गज़ल को समझेंगे। मिर्ज़ा गालिब अपनी इस गज़ल के मतले में कहते हैं, बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना। बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना। आदमी को भी मुयस्सर नहीं इंसान होना। आदमी को भी मुयस्सर नहीं इंसान होना। गालिब साहब का ये ख्याल है कि जिस तरह इस दुनिया में हर मुश्किल काम आसान नहीं हो सकता, हर पेचीदा काम को सुलझाया नहीं जा सकता, दुश्वार यानी कि मुश्किल, दुश्वार काम जिस तरह आसान नहीं हो सकता, इसी तरह से दुनिया में ये भी एक मुश्किल काम है कि आदमी इंसान बन जाए। आदमी तो सब हैं, लेकिन आदमी को इंसान बनना एक दुश्वार गुजार मरहला है। आदमी के अंदर इंसानियत पैदा होने के लिए, उन्स पैदा होने के लिए, इंसानियत के औसाफ और अखलाक और अक़दार के पैदा होने के लिए एक मुद्दत दरकार है। बहुत सारी उसके अंदर खुसूसियात जब आ जाएं तब वो इंसान कहलाता है। वरना तो आदमी के लिबास में तो सब हैं, सब आदमी हैं, लेकिन आदमी के इंसान बनने के लिए एक उसको तगोदौर, जुस्तजू और मेहनत करनी पड़ती है। अपने अंदर अखलाक पैदा करने पड़ते हैं। इंसानियत जो बुनियादी वस्फ है इंसान का, वो इंसान को अपने अंदर पैदा करना पड़ता है, जब कहीं जाके इंसान, आदमी इंसान बनता है। गालिब कहते हैं, गिरिया चाहे है खराबी मेरे काशाने की। गिरिया चाहे है खराबी मेरे काशाने की। दरो दीवार से टपके है बयाबा होना। दरो दीवार से टपके है बयाबा होना। गालिब कहते हैं
کہ میرے گھر کی جو حالت ہے زبوں حالی ہے، میرے گھر کی جو خراب حالت ہے، خرابی میرے کاشانے کی، وہ اس بات پر آمدہ ہے کہ وہ رونے کی جیسی حالت ہے۔ میں جس مکان میں رہتا ہوں یہ مکان بہت ہی اچھا اور شاندار نہیں ہے۔ میرے گھر کی خرابی اس حالت پر آمدہ ہے کہ مجھے اپنے گھر کی اس حالت پہ رونا آ رہا ہے، کیونکہ میرے گھر کی دیوار سے اور میرے گھر کی جو ہے دیواروں سے، دیوار و در سے بیابان ہونا ظاہر ہو رہا ہے، کیونکہ میرے گھر کی کہیں دیوار سے کوئی جو ہے پودا نکل آیا ہے، کہیں سے کوئی شاخیں کونپلیں پھوٹ چکی ہیں، کہیں سے کوئی سبزہ اگایا ہے۔ میرے گھر کی حالت ایسی ہے کہ میرے گھر کو دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ مکان نہیں ہے بلکہ کوئی جنگل و بیابان ہے۔ غالب کہتے ہیں، وائے دیوانگی شوق کہ ہر دم مجھ کو، وائے دیوانگی شوق کہ ہر دم مجھ کو، آپ جانا ادھر اور آپ ہی حیران ہونا۔ یہ عجیب کیفیت ہے۔ غالب کہتے ہیں کہ میرے شوق کی جو دیوانگی ہے اس سے میرا یہ حال ہو چکا ہے کہ میں ادھر جاتا ہوں اور میں خود حیران ہو جاتا ہوں، پھر میں لوٹ آتا ہوں، پھر ادھر جاتا ہوں اور حیران ہوتا ہوں۔ غالب اس شعر میں یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میرا جو شوق ہے اس کی وجہ سے میری جو کیفیت ہے وہ دیوانگی کی ہے، اور اس کیفیت کی وجہ سے میری یہ حالت ہو چکی ہے کہ میں ادھر جاتا ہوں اور حیران ہوتا ہوں، لوٹ آتا ہوں۔ یوں سمجھ لیں کہ آئینے کے مد مقابل ہیں، اور جب وہ آئینے میں اپنے آپ کو دیکھتے ہیں تو نہ صرف یہ کہ اپنی شناخت نہیں کر پاتے، اپنے آپ کو نہیں پہچان پاتے، عجیب کیفیات سے دو چار ہوتے ہیں۔ غالب کے اس شعر کا مفہوم یہ ہے کہ میری ایک کیفیت ہے کہ میں ادھر جاتا ہوں، حیران ہو جاتا ہوں، لوٹ آتا ہوں، پھر جاتا ہوں تو حیران ہو جاتا ہوں۔ یہ میری شوق کی دیوانگی کی وجہ سے میری یہ کیفیت ہو چلی ہے۔ غالب کا یہ شعر دیکھیں، کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا۔ اس نے مجھ کو قتل کر دیا، میرے قاتل نے، اور اس نے مجھ کو جب قتل کر دیا، جب میں قتل ہو چکا، تب اس نے قتل سے توبہ کی اور کہا میں اب کسی کو قتل نہیں کروں گا۔ اب اس نے جب توبہ کی اس وقت جب کہ ہم قتل ہو چکے، ہم اپنی جان سے جا چکے، اب ہمارا جب قتل ہو گیا تب اس نے توبہ کی۔ کیا توبہ کی؟ کہ اب میں کسی کو قتل نہیں کروں گا، بے وفائی نہیں کروں گا۔ لیکن جب بے وفائی تھی وہ تو ہو چکی۔ اب غالب کہتے ہیں، ہائے افسوس کیسا جلد پشیمان ہونے والا ہے، کتنی جلدی وہ اپنے اس کیے پر نادم ہونے والا ہے جو اب نادم ہو رہا ہے، لیکن اب اس کی پشیمانی سے، اس کے نادم ہونے سے کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ جب آدمی مر چکا ہے اب وہ تو زندہ ہونے سے رہا۔ لیکن اس نے جفا سے توبہ بھی کی تو کب کی؟ ہمارے قتل کے بعد کی۔ اب اس سے کوئی فائدہ حاصل ہونے والا نہیں ہے کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا۔ اب یہ غالب کی غزل کا مقطع ہے۔ کہتے ہیں، حیف اس چار گرہ کپڑے کی قسمت غالب، حیف اس چار گرہ کپڑے کی قسمت غالب، جس کی قسمت میں ہو عاشق کا گریباں ہونا۔ وہ کپڑا جس سے عاشق نے لباس بنایا اور وہ اس کا لباس بن گیا، اس کی قسمت عجیب ہے، اس کی قسمت پر افسوس ہوتا ہے کہ وہ اپنے اس کپڑے سے اس نے لباس بنایا، اس سے گریبان بنایا، اس چار گرہ کپڑے سے، اور وہ جب اپنا گریبان بنایا تو وہ عاشق اپنے جنون میں اس سے پہلے ایک پس منظر ہے کہ اردو شاعری کی یہ روایت اور کہاوت ہے کہ عاشق جو ہوتا ہے وہ اس کا انجام جنون ہوتا ہے۔ وہ اپنے جنون اور پاگل پن میں وہ جب بھی پاگل ہوتا ہے تو وہ اپنے گریبان کو خود چاک کرتا ہے، اپنا گریبان پھاڑ لیتا ہے اور اپنے جنون کا
इजहार करता है। तो गालिब कहते हैं कि उस कपड़े की किस्मत पर मुझे अफसोस हो रहा है कि जिसकी किस्मत पे ये लिखा है कि वो आशिक उसको खरीदेगा, उससे अपना लिबास बनाएगा और उससे उस लिबास में भी वो कपड़ा उसके गिरेबान में शामिल रहेगा, और वो जब जो है आशिक उस पर जुनून का दौरा पड़ेगा तो वो अपने इस गिरेबान को फाड़ डालेगा, अपने दामन को चाक करेगा, गिरेबान को चाक करेगा। तो इस पर अफसोस का इजहार करते हैं मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब। मुझे यकीन है कि ये गज़ल आपके समझ में आ गई होगी, क्योंकि ये गज़ल पूरी नहीं है, इसमें मुंतखब अशार ही निसाब में शामिल किए गए हैं। मैं ख्वाहिश करता हूँ कि आप लोग इस गज़ल को जो है अच्छी तरह पढ़ें और इसके मफ़हूम को समझने की कोशिश करें। बहुत बहुत शुक्रिया।